अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सामीन और मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज मैं एक संगीन मसले के साथ हाजिर हुआ हूँ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली नूपुर शर्मा, जो कि मोदी सरकार की पार्टी बीजेपी की रुकन है, उन्होंने एक निजी टीवी चैनल पर आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की, जिसके बाद से पूरी दुनिया के मुसलमान शिद्दत से सरापा एहतजाज है। वो एक निजी टीवी चैनल पर आकर जो बकवासात करती है, पहले वो मुलाहिजा फरमाए। Even the Supreme Court ordered protection of the immediate area. बस खाना आजकल तो मिलेगा नहीं। सड़कों पे अरे छोड़ो, तुम्हारे उड़ते हुए घोड़े and earth is flat, जो कुरान में आके लिखा है बकायदा, उसका मजाक बनाना शुरू कर तू। 6 साल की बच्ची से प्यार करके 9 साल में यू हैविंग सेक्स, इससे प्रॉफिट मोहब्बत है, बोलना शुरू कर दूं मैं। हाँ, अर्थ इज फ्लैट अकॉर्डिंग टू कुरान 88:20। बकवास ना कीजिए, उड़ते हुए घोड़े पे बैठकर फोन हो जाइए। इस खबीस औरत ने जिस उड़ते हुए घोड़े का जिक्र किया, दरअसल इन्होंने वाक़या मिराज का मजाक उड़ाया है। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाक़या मिराज के मौके पर बुर्राक की सवारी पर बैठकर सिदरतुल मुंतहा गए, शायद इनको मालूम नहीं कि जिस उड़ते हुए घोड़े का मजाक ये उड़ा रही है, वो सब इनके अपनी ही मजहबी किताबों में मौजूद है, जिसका इंतजार ये आज तक कर रहे हैं। देखते हैं वीडियो के इस रिपोर्ट में। शिवसहस्रनाम सुमृत्युंजय सूक्ष्मतम जगत्याति जगद्गुरुम विष्णु वशस्पतिम देवम दुष्टद्वाचारमर्दनम सुमति परमानंदम। कल क्या वंदे जगद्गुरुम। उनके वालिद का नाम विष्णु अब्दुल्ला होगा, वालदा का नाम सुमति आमिना होगा। वो कल क्या वंदे यानी माहियल बुतलान वाल इस्लाम होंगे, जगतगुरु यानी सरवर आलम होंगे। और आप जो है दुनिया में जब तशरीफ लाएंगे, आपको मेराज नसीब होगी, आप बुर्राक पे सवारी करेंगे, जिसको कहा काम धेनु कल की वाहा नंबू। ये एलोरा एजेंटा के गारों में 16 नंबर के गार के अंदर जो है एक तस्वीर लगी हुई है बुर्राक की, और लिखा हुआ है कि कल की अवतार मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी होगी। जितने अवतार हिंदुस्तान में आए, मस्टा, कोरमा, वरहा, नारसिम्हा, वामना, भार्गव, राघवा, कृष्णा, बौद्धा, इन अवतारों की सवारियां भी वहां पे मौजूद हैं एलोरा एजेंटा के गार में। लेकिन उनकी तस्वीरें जो है अपनी सवारियों पे सवार मौजूद है, लेकिन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई तस्वीर नहीं है। लिखा हुआ जगत गुरु की सवारी जो है, आप जब मेराज में तशरीफ ले आएंगे, पहले आपको बुराक मिलेगी, उसके बाद रफ की सवारी होगी। पहले बुराक जो है कामधेनु कल की वाहा नंबू, जिसको मुसलमान बुराक कहते हैं, और तुम्हारे पास कामधेनु कहा गया है। तो देखो, आज तुमको समझने की बात है, जबान का फर्क है। जगत कहते हैं आलम को, गुरु कहते हैं सरवर को। सरवर आलम मुसलमान कह रहे हैं, तुम उसको जगत गुरु कह रहे हैं। तुम कहते हो कि इंतजार कर रहे हो, वो 14 साल पहले सरकार तशरीफ ला चुके हैं, उन्होंने हक का पैगाम लाया। या अहले किताब कालो इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नाबुद इल्लल्लाह। अहले किताब, आओ एक कलमे की तरफ तुम में और हमें मुश्तरिक है, वो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। आप इंसानियत को एक वजूद के जात बाबरकत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की जात पर एक करने के लिए तशरीफ लाए, और कहा कि तमाम इंसान जो है उसी जात पर एक हो सकते हैं। इसीलिए आपका कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। हिंदुस्तान के ब्राह्मणों, जब कोई तुम्हारे घर में बुजुर्ग है या बच्चा है या कोई भी हो, आखिरी दम लेता है, तो उस पर तुम पानी डालते हो, 2 खतरे पानी डालते हो और पढ़ते हो हा हा हु ही। ये क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ला इलाहा हरणे पापम इल्लल्लाह परमपदम जन्म वैकुंठ प्राप्नुति जपे नामे मोहम्मदम। तुम तो पढ़ते हो, तुम्हें पता ही नहीं है कि जिसका इंतजार कर रहे हो, जिसका कलमा पढ़ रहे हो कि वजूद क्या है। हम वो तुम्हें उस अंधेरे से निकाल के रोशनी की तरफ लाना चाहते हैं। गुरु के माने क्या है? अंधकार। हम वो तुम्हें दावत दे, पंचाक्षरी मंत्र यही है। तुम्हारे पास जितने भी हिंदुस्तान के अंदर हैं, कोई 1 लकीर मारता है, कोई 3 लकीर मारता है, कोई 2 लकीर मारता है, कोई बिंदु लगाया हुआ है। यही तो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तुमने तकसीम कर लिया है। एक ब्राह्मण जो है 1 लकीर मार रहा है, अलीफ बना है अल्लाह, कोई त्रिशूल लगाया हुआ है, लिल्ला आ गया, कोई नुक्ता लगाया हुआ है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मीम लगा लिया है। अरे तुम्हारे पास कलमा मौजूद है, तुम जानते हो, जानते पूछते छुपाए हुए हो, उसको अपने दिलों से पढ़ लो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। झगड़े खत्म होते हैं, नफरतें खत्म होती हैं, वरना क्या हो जाएगा? इस सतयुग के अंदर जो आने वाला इनकलाब है, तुम्हारी वेदों में लिखा हुआ है, तुम्हारी कालिज्ञान में लिखा हुआ है, वो लिखा हुआ है रुसिंदवरु रुम्मिखानरु जम्मिखानरु केंपुषवरु कांबद मुखरवनु गजपति अश्वपति मेघपति देश देश तुर्करु श्री वेंकटेश्वरी गुरु हुकुमी साला भंडार होड़ी। और न कुछ बाकी नहीं रहेगा। तुम्हारे भाई पंडित जो थे शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह के हाथों मुसलमान हुए, जिनको तुम कश्मीर के अंदर कत्ल कर रहे हो, पंडित तुम्हारे भाई थे।
तुम्हारे भाइयों ने कल के अवतार को माना है, आज से 700 साल पहले माना है। तुम अपने भाइयों का ऊपर जुल्म कर रहे हो। उधर यहूदी अपने भाइयों फलस्तीनियों पर जुल्म कर रहे हैं। जो है उमर के जमाने में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इस्लाम कबूल किया, वो फलस्तीनियन जो है वो भी यहूदी थे, वो भी नसारा थे जिन पर जुल्म किया जा रहा है। जुल्म से काम नहीं बनेगा। ये दौर, ये जब भी जमीन और आसमान का मालिक वो है, एक ही है, तुम सबको एक करके छोड़ेगा। फलियाबुद रब्ब हाज़ल बैत अतामहुम मिन जुन व अमनहुम मिन खौफ। अश्चक्रा नवद्वारा देवानाम पुरयोध्या, सबको अयोध्या की तरफ जाना है। वो अयोध्या जो है जहाँ पर युद्ध हराम है, जहाँ जू मारना हराम है, वो मक्के मुकर्रमा है, उसकी तरफ सजदा करना है, वरना सबकी गर्दन तोड़ी जाएगी। वो बक्का भी है, कोई आकर के देख ले, जैसा अबरहा ने आकर के देख लिया। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजल कैदहुम फी तदलील व क़रालिन तरबाबिल तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिजिल फजअलहुम कअस्फिन माकूल। हो जाए जैसे उस वक्त वो हाथियों का लश्कर लाया। आज टेक्नोलॉजी है और ये टेक्नोलॉजी भी कुछ काम नहीं करेगी, इसको भी अल्लाह ताला डिस्ट्रॉय करेगा। कुल हल नुनब्बिउकुम। दूसरी बात इस खबीस औरत ने ये की कि कुरान कहता है ज़मीन चिपटी हालत में है, हालांकि इसका सच से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि इनका यही एतराज़ पीस टीवी चैनल पर डॉक्टर जाकिर नाइक से एक हिंदू भाई ने किया था, जिसका खुलासा डॉक्टर जाकिर नाइक कर चुके थे। आइए हम इसको दोबारा सुनते हैं। इसका जिक्र है 1400 साल पहले। कुरान अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह लुक़मान में, सूरह नंबर 31 आयत नंबर 29 में, अलम तरा अन्नल्लाह युलीजु लैला फिन नहारी व युलीजु नहारा फिल लैली। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने रात को धीरे धीरे आहिस्ते आहिस्ते दिन में तब्दील किया और दिन को धीरे धीरे आहिस्ते आहिस्ते रात में तब्दील किया। ये दिन का रात और रात का दिन आहिस्ते आहिस्ते धीरे धीरे तब्दील होना ये सबूत देता है कि दुनिया बेज़वी है। अगर दुनिया चपटी और सपाट होती तो दिन फौरन रात में तब्दील होता और रात फौरन दिन में तब्दील होती। अल्लाह ताला फरमाते सूरह अज़ुमर में, सूरह नंबर 39 आयत नंबर 5 में, कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला रात को दिन पे लपेटता है और दिन को रात पे लपेटता है। कुरान में अरबी लफ्ज है कवारा, जिसके मानी लपेटना। जिस तरीके से एक इंसान फेटा सिर पे लपेटता है, अ पर्सन कॉइल्स द टर्बन ऑन द हेड, उसी तरीके से अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रात दिन पे लपेटी जाती है और दिन रात पे लपेटा जाता है। ये दिन का रात और रात का दिन पे लपेटना उसी वक्त पॉसिबल है जब दुनिया बेज़वी है। अगर दुनिया चपटी और सपाट होती तो मुमकिन ना होता। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह नाज़ियात में, सूरह नंबर 79 चैप्टर 79 आयत नंबर 30 में, वल अर्द बाद ज़ालिका दहाहा, और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जमीन को फैलाया बिछोना जैसे। दहाहा के एक मानी है फैलाना और दहाहा की दूसरी मानी आता है अरबी लफ्ज धुया से, जिसके मानी है बैजा, जिसके मानी है अंडा। और हम जानते हैं कि दुनिया गोल है, बेज़वी है, और हम ये भी जानते हैं आज कि दुनिया पूरी तरीके से गोल नहीं है। वो ऊपर और नीचे से, फ्रॉम द पोल्स इट इज फ्लैटेंड, ऊपर और नीचे से चपटी है, जिसे हम कहते हैं अंग्रेजी में जियोस्फेरिकल इन शेप, अर्जी बेज़वी। और ये लफ्ज जो दहाहा है वो आम अंडे के लिए नहीं है, आम बैजे के लिए नहीं, खुसूसन शुतुरमुर्ग के अंडे के लिए, शुतुरमुर्ग के बैजे के लिए। और जब हम देखते हैं शुतुरमुर्ग का बैजा अंडा इस जियोस्फेरिकल इन शेप, अर्जी बेज़वी की शक्ल में है। आप सोच सकते हैं 1400 साल पहले इस किताब में लिखा है कि ये जमीन, ये धरती इस जियोस्फेरिकल इन शेप, अर्जी बेज़वी शक्ल में है। तीसरा एतराज़ वो किया जिसके बिना पर कुफार रसूलुल्लाह की शान में गुस्ताखी करने का रास्ता ढूंढते हैं। वो ये है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह क्यों किया जब अम्मा आयशा की उम्र 9 साल थी। हालांकि इनका ये एतराज़ सबसे पहले सीता जी के ऊपर आता है। जब राम जी ने सीता जी के साथ निकाह किया तब सीता की उम्र 6 साल थी। सुने एक छोटा सा क्लिप जिसमें एक पंडित इस बात का इतराफ़ कर रहे हैं। जबकि उम्र उस समय 6 साल की थी सीता जी की। सीता जी की उम्र कितने साल की थी? 6 साल की। आप कहोगे महाराज क्या बोल रहे हो आप? अरे हम ठीक ही बोल रहे हैं, खराब गलत गड़बड़ बोल रहे हैं क्या? 6 साल की। हाँ, भगवान राम में और सीता जी में 9 वर्ष का अंतर। 15 वर्ष की अवस्था राम जी की है विवाह के समय और 6 वर्ष की अवस्था सीता जी की। इसका तफसीली जवाब मज़ीद वीडियो के इस रिपोर्ट में दिया जाएगा। देखिए ऐसा है कि जो लोग ये एतराज करते हैं ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह किया 6 साल की उम्र में और रुखसती हजरत आयशा की हुई 9 साल की उम्र में, जो ये एतराज कर रहे हैं वो दरअसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर ही एतराज नहीं कर रहे हैं। कान खोल कर सुन लें, वो राम जी के ऊपर भी एतराज कर रहे हैं और लक्ष्मण जी के ऊपर भी एतराज कर रहे हैं। ऐसा होगा कि राम जी ने
جو سیتا جی سے شادی کی تھی تو اس وقت سیتا جی کی عمر کیا تھی؟ 6 سال تھی. ٹھیک ہے. کیسے؟ سیتا جی کو جب اغوا کیا راون نے تو راون سے سیتا جی نے کہا کہ اس وقت میں 18 سال کی ہوں اور 12 سال ہو گئے مجھے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہتے ہوئے. آپ جب ذرا یہ کیلکولیٹ کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ سیتا جی نے جس وقت شادی کی تھی تو سیتا جی کی عمر کیا تھی؟ 6 سال رام جی سے. ٹھیک ہے. اچھا اب آئیے لکشمن جی کے پاس. لکشمن جی کی بیوی کا نام کیا تھا؟ ارملا. اور ارملا کون ہے؟ ارملا سیتا جی کی چھوٹی بہن ہے. آپ کسی بھی اپنی ہسٹری کی کتاب میں پڑھ لیجئے کہ ارملا اور سیتا جی میں کئی سال کا فرق تھا. جس دن رام جی کی شادی ہوئی ہے اسی دن لکشمن جی کی شادی ہوئی ہے ارملا سے. ٹھیک ہے. اب اندازہ لگا لیجئے کس عمر میں ہوئی ہے. تو یہ جو اعتراض آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ہوتا ہے یہ پہلے اعتراض رام جی کے اوپر ہوتا ہے, پہلا اعتراض لکشمن جی کے اوپر ہوتا ہے. اب میں آپ کو جو بات ہے وہ یہ کہ اسلام میں شادی کی جو یعنی جو رول ہے وہ یہ ہے کہ مرد اور عورت دونوں جسمانی طور پر فٹ ہوں, فزیکلی فٹ ہوں, مینٹلی فٹ ہوں. ٹھیک ہے. اس کے لیے کوئی ایج متعین نہیں ہے. یہ فزیکل فٹ ہونا کسی بھی ایج میں ہو سکتا ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ لوگ کس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں اور کس زمانے میں رہتے ہیں. مثلا آج اگر آپ میڈیکل سائنس کو دیکھیں تو آپ کسی بھی ڈاکٹر سے پوچھیے اگر کوئی لڑکی آج کے دور میں 9 سال کی عمر میں فزیکلی فٹ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, تو وہ ڈاکٹر کے لیے کوئی حیرت کی بات نہیں, یعنی کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. ہو سکتا ہے فزیکلی فٹ ہو, مینٹلی فٹ ہو, اور اچھا آئے دن ایسا ہوتا رہتا ہے. ہاں اگر 9 سال سے کم عمر میں وہ فزیکلی فٹ ہو رہی ہے, یعنی اور فزیکلی فٹ ہونے کا مطلب ہے اس کو مینسٹریشن آ رہے ہیں, اس کا منتھلی سائیکل شروع ہو رہا ہے. ٹھیک ہے. تو اب وہ ڈاکٹر کے لیے ایک فکر کی بات ہوگی بھائی اتنی جلدی یہ کیسے ہو رہا ہے. ایک بات آپ اب آئیے سائنس میں جو ممالک اور جو علاقے ایکویٹر سے قریب ہیں وہاں پر جو لڑکیاں ہیں وہ جلدی فزیکلی فٹ ہوتی ہیں, ان کو جلدی مینسٹریشن ہو. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے کہ الیاذ باللہ آپ پیڈوفائل تھے. پیڈوفائل ایک ٹرم ہے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو سیکشولی مائنرز سے اٹریکٹ ہوں. ٹھیک ہے. میں یہ پوچھتا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ الیاذ باللہ 100 مرتبہ اگر اس الزام میں ذرہ برابر بھی کہیں حقیقت ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کی عمر میں حضرت عائشہ سے نکاح کرنے کے بعد 3 سال انتظار کیوں کرتے بھائی؟ 3 سال انتظار کیا؟ اس لیے کیا نا کہ فزیکلی اور مینٹلی میچور ہو جائے, اس کے بعد رخصتی ہوئی. اچھا اب یہاں سوال یہ ہوتا ہے کہ چلو 9 سال کیوں, 2-4 سال اور انتظار کر لیتے اگر 3 سال کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک ایسی فیملی ممبر کا ہونا ضروری تھا کہ جو باہر کے اثرات سے محفوظ رہے, تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پوری فیملی لائف ہے وہ اس کو جو کا تو ریکارڈ کر لے. اب اگر ایک عورت 18 کی 20 سال 22 سال کی عمر کی کسی گھر میں آئے گی تو وہ باہر کے اثرات سے محفوظ نہیں, اس کا اپنا ایک کلچر ہوگا, اس کا اپنا ایک بیک گراؤنڈ ہوگا, اس کا اپنا ایک سوچنے کا انداز ہوگا. ٹھیک ہے. تو وہ مکمل فیملی لائف کو ریکارڈ کرنے کے لیے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ نہیں کر سکے گی. یہی وجہ ہے آدھا علم تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ہم نے لیا ہے. اور بہت ساری حدیثیں ہیں جو معائشہ سے وابستہ ہے. نمبر 2, 25 سال کی عمر میں 25 سال کی اگر بیوہ مل رہی ہو تو اس سے بھی کوئی شادی نہیں کرے گا, اور 25 سال کی عمر میں ایسی بیوہ جو 2 دفعہ بیوہ ہوئی ہو اور اس کی عمر 25 سال ہو اس سے بھی کوئی شادی نہیں کرے گا. تو 2 دفعہ بیوہ ہوئی ہے. تو نبی ایسی خاتون سے پہلی شادی کر رہے ہیں 25 سال کی عمر میں جو بیوہ بھی ہے, 2 دفعہ بیوہ, اور عمر بھی کتنی ہے 40 سال. اور عرب میں 10 بیویاں رکھنے کا رواج تھا, یہ تو اسلام نے 4 پہ آ کے باؤنڈ کیا ہے. 10 بیویاں رکھنے کا رواج تھا, مگر 15 سال جو جوانی کا بہترین حصہ ہے وہ اسی ایک عورت کے ساتھ گزار دیا, دوسری شادی نہیں کی. بہت مشکل ہے بات سمجھانا. اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ ہمارے نبی کے مزاج میں عیش و عشرت بولو نہیں تھا. حالانکہ عرب میں کم اس ماحول میں 10 بیویاں رکھنے کی اجازت ہے, جس میں آپ کو آفریں کی جا رہی ہیں کہ آپ اپنے مشن سے پیچھے ہٹ جائیں, عرب کی سب سے خوبصورت ترین عورتوں سے ہم آپ کی شادی کرا دیں گے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے ایک ہاتھ پہ چاند اور ایک پہ سورج رکھ دو گے, میں اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. اور 15 سال آپ نے 40 سالہ بیوہ کے ساتھ گزار دیے, جوانی کا بہترین حصہ. جبکہ کلچر اور ماحول اور معاشرہ آپ کو زیادہ شادیوں کی پرمیشن کیا ترغیب دے رہا ہے. اس زمانے میں کلچر تھا, ایک کو معیوب سمجھا جاتا تھا. پھر جب آپ کی عمر 50 سال ہوتی ہے اور ہجرت کا وقت آتا ہے اس وقت آپ دھڑا دھڑ نکاح کرتے ہیں. یہ صاف بتانے کے لیے کہ آپ نے جو اتنی بیویاں رکھی یہ اپنے مزاج یا معاذ اللہ عیش کی وجہ سے نہیں بلکہ اسلام کے حکم کی وجہ سے, کیونکہ اسلام کے احکام نبوت کے بعد اور ہجرت کے بعد آنا شروع ہوئے ہیں. ہجرت سے پہلے اسلام کے تفصیلی احکام نہیں. پھر ان 9 بیویوں میں بھی صرف 1 کنواری ہیں, باقی 8 کیا ہیں, طلاق یافتہ اور بیوہ. جبکہ عرب کا کلچر اجازت دے رہا ہے 10 بیویاں رکھنے کی بھی, تو آپ نے 9 رکھی, وہ بھی 50 سال کے بعد. اور امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں مجھے کسی سوکن پہ حسد نہیں, رشک نہیں آتا تھا.
مجھے اپنی کسی سوکن پہ, کیونکہ مجھے پتا تھا نبی کو سب سے زیادہ محبت کس سے ہے, مجھ سے. فرمایا مجھے اگر آتا تھا نا تو خدیجہ پہ آتا تھا, 40 سالہ بیوہ پہ ہیں بھائی, جن کا انتقال ہو چکا تھا. نبی موت کے بعد بھی ان کو یاد رکھتے تھے. ایک دن امی عائشہ نے فرمایا یا رسول اللہ, بڈھی عورت سرخ جبڑوں والی, آپ اسے کیوں سوچتے ہو, اسے کیوں یاد رکھا ہے آپ نے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آ گیا. تو جو عیش پرست ہوتا ہے وہ اپنی بوڑھی بیوی کو یاد رکھتا ہے؟ بولو ہے بھائی, وہ کبھی یاد نہیں رکھتا. امی عائشہ فرماتی مجھے اگر غیرت آتی تھی نا, غیرت جیسے عورت میں ہوتا ہے نا کہ بھائی, تو وہ قسط پہ آتی تھی. وہ نبی کی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا حسن و جمال میں مشہور تھی. حضرت عائشہ کا حسن و جمال نہیں تھا. حضرت عائشہ کو نبی سے جو یعنی اتنا نہیں تھا, نبی کو جو امی عائشہ سے محبت تھی وہ آپ کی علم اور فقہی بصیرت اور ذہانت کی وجہ سے تھی. ذہین بے انتہا تھی, اس لیے محبت تھی. ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری زوجہ حضرت عائشہ سے زیادہ خوبصورت تھیں, لیکن اس خوبصورت بیوی پہ حضرت عائشہ کو رشک یا غیرت نہیں آتی تھی. ان کو پتا تھا نبی کی طبیعت ان کی طرف زیادہ مائل نہیں ہے, اگرچہ وہ خوبصورت ہیں. نبی مجھ سے زیادہ محبت کرتے ہیں کیونکہ اللہ نے مجھے ذہانت دی ہے, علم دیا ہے, اور میں ابو بکر کی بیٹی ہوں. اور امی عائشہ نے جب فرمایا نا کہ آپ ان سے اتنی محبت کیوں کرتے ہیں, فرمایا اے عائشہ, اس نے مجھے اس وقت سہارا دیا جب میری قوم نے مجھے دھتکار دیا تھا. تو آپ ان کی کوالٹیز دیکھ رہے ہیں, صفات دیکھ رہے ہیں. عیش پرس آدمی صرف شکل دیکھتا ہے, اوصاف